काम होगा। मैं चलता हूँ अपने उस्ताद मोहतरम हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद ज़मीर आज़ाद सादिक़ साहब आपकी तरफ, और पूछना चाहूँगा कि ये सूद की हुर्मत क्यों है और इसका पस मंज़र क्या है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब अल्लामा उवैस अल खैरी साहब, आपने बड़े अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमें यहाँ दावत दी है। मैं इस इदारे का शुक्रगुज़ार हूँ क़िबला पीर साहब का कि वो खल्क़ खुदा को बहुत अहम अमूर की तरफ मतवज्जे कर रहे हैं और उन खराबियों से आगाह कर रहे हैं जिनकी वजह से उम्मत मुस्लिमा ज़ुबान हाली का शिकार होती है। सूद की हुर्मत के असबाब तो यही हैं। सूद क्यों हराम है आपने पूछा है, तो सबसे पहली बात यह है कि सूद इसलिए हराम है कि वो एक गरीब के ऊपर जुल्म होता है। जो लोग किसी को कर्ज देते हैं और एक मशरूत इजाफे के साथ वो कर्ज देते हैं, और जो गरीब शख्स है वो इजाफा भी देता है और मज़ीद अगर नहीं दे सकता तो मज़ीद उसके ऊपर और ज़्यादा वो सूद की रकम चढ़ती जाती है। तो चाहिए तो ये कि गुरबा मसाकीन की मदद की जाए और उनके साथ उससे सलूक किया जाए और उनके लिए मुश्किलात को दूर किया जाए। इस्लाम तो हमें ये कहता है कि आप कर्ज़ हसन दें और उनको उनकी मफलूकुल हाली को और उनकी परेशानी को आप दूर करें। लेकिन जो शख्स ऐसे गरीब मिस्कीन लोगों को और ज़्यादा पीसता है और उन पर जुल्म करता है तो ये जुल्म तो हराम ही है। इसलिए सूद भी एक जुल्म है, इसलिए ये भी हराम है। रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जिस इस्लामी माशरे की बुनियाद रखी है वो आपकी रहलत मुबारक के आखिरी अय्याम तक आपने उसको हर पहलू से देखा है और हर एतबार से उसको देखा है कि किस तरह ये माशरा एक बरकतों वाला, मोहब्बतों वाला, एक माशी इस्तेहकाम वाला और दुनिया में कामयाब माशरा बन सकता है। और हर वो चीज़ जो इन बरक़ात के ख़िलाफ़ थी और इस्लामी माशरे की इन बुनियादों से टकराती थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जड़ से काट कर बाहर फेंका और इस तरह ततहीर की माशरे के अंदर एक इस्लामी माशरे की बुनियाद रखी है और इसी बुनियाद पर आपने रियासत मदीना भी कायम की है। कुरान मजीद में जगह जगह सूद की हुर्मत का जिक्र आता है और रसूल करीम अलैहि सल्लम ने भी सूद की हुर्मत का ऐलान किया है। और बिलखुसूस आपने जो हिजरतुल वदा था, आखिरी हज के मौका पर आपने जाहलियत के उन तमाम पैमानों को पांव तले रौंद दिया है और उन मयारात को कि जिसकी बुनियाद पर लोग इंसानियत को परखते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको यकसर मुस्तरद कर दिया है और उनको पांव तले रौंद के छोड़ दिया है कि ये मयार नहीं है। इन तमाम बरतरी का मयार तकवा है। वहाँ पर आपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद की हुर्मत के बारे में खुला ऐलान किया है और फरमाया है कि मैं सूद को ख़त्म करता हूँ और जो भी सूद लोगों के ज़िम्मा बाकी है, मसलन बहुत से लोग सूद देते थे और फिर वो सूद की रकम थोड़ा थोड़ा करके वो अदा करते थे, कुछ बाकी भी रह जाती थी, तो आपने ऐलान किया है कि सूद कुल्लियतन हराम है और मैं सूद की जो बाकी रकम जहाँ भी रहती है उसको भी ख़त्म करता हूँ। और अपने चचा जो अब्बास के चचा थे, आपने फरमाया कि मैं उनका सूद भी ख़त्म करता हूँ, क्योंकि उन्होंने भी लोगों को सूद पे पैसे दिए हुए थे और सूद पे रकम दी हुई थी, आपने उसको भी ख़त्म किया। दरअसल लोग ये समझते हैं, जो उस वक्त भी यही सोच थी और आज भी ये सोच है, लोग ये समझते हैं कि माल आना चाहिए, वो जिस तरह के ज़राए से भी आए वो आना चाहिए, और जो माल हराम ज़राए से भी आए तो वो माल में इजाफा होता है। जबकि ये बात बिल्कुल सरासर गलत है कि जो माल जायज़ और हलाल ज़राए से आता है वो, और जो माल नाजायज़ ज़राए से और हराम ज़राए से आता है वो कैसे बराबर हो सकते हैं। माल हलाल से तो अल्लाह ताला रिज़्क़ को बढ़ाता है और बरक़ात पैदा होती हैं, और जो माल हराम है उससे तो यकसर एक नौसत पैदा होती है और रिज़्क़ के अंदर एक ख़राबी पैदा होती है। रिज़्क़ उससे बढ़ता नहीं है बल्कि उससे रिज़्क़ कम होता है। कुरान मजीद में अल्लाह करीम जल्ल जलालहू फरमाता है कि यमहक़ुल्लाहु रिबा व युर्बि सदक़ात, कि अल्लाह तबारक व तआला रिबा को घटाता है, यानी जो सूद है उसको अल्लाह तबारक व तआला घटाता है और जो सदक़ात हैं उसको बढ़ाता है।
یعنی جس مال سے صدقات نکلتے رہتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مال میں اضافہ کرتا ہے، اور جس مال میں سود جمع ہوتا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس مال کو گھٹا دیتا ہے اور مال میں کمی واقع ہوتی ہے۔ اب سود جہاں پر آتا ہے وہاں پر یہ تباہیاں پھیر کے رکھ دیتا ہے، ایک اخلاقی بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ اگر کسی ایک گھر کے اندر سودی مال جمع ہوتا ہے تو اس گھر کے افراد کے اندر جو بد اخلاقی اور ایک غیر اخلاقی اعمال اور صفاتوں سے ظاہر ہوتی ہیں، اس سے پورے معاشرے کا نقصان ہوتا ہے، اور اس گھر میں مال کی آمدنی بند ہو جاتی ہے۔ جو مال سود کا جمع کر کے لوگ سمجھتے تھے کہ ہم نے سود کے ذریعے سے مال میں اضافہ کر دیا ہے، اس مال کے ذریعے سے اس پورے گھر پر نوسط طاری ہوتی ہے۔ اور جس سوسائٹی میں ربا رائج ہو جاتا ہے اور پوری سوسائٹی جو ہے وہ سود کی لپیٹ میں آ جاتی ہے، تو اس سوسائٹی کے اندر بھی یہ اخلاقی قدریں ختم ہو جاتی ہیں، اور لوگ بجائے اس کے کہ ایک دوسرے سے محبت کریں وہ ایک دوسرے کے دست گریباں رہتے ہیں، اور لوگ اسی طرح سے تنازعات باقی رہتے ہیں، وہ ختم ہونے کو نہیں آتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے اس لیے اس کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکا ہے تاکہ اسلامی معاشرہ جو بعد میں چل کر بہت کروڑوں افراد پر مشتمل ہوگا وہ ایک سلامتی کے ساتھ، کامیابی کے ساتھ دنیا میں قائم رہے، اور ایک مسلم امہ اور قوم جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ایک مضبوط قوم کی حیثیت سے، ایک توانا قوم کی حیثیت سے متعارف ہو۔ لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے، انتہائی افسوس کی بات یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے اور آپ کی امت بری طرح اس وبا میں مبتلا ہیں، اس وبا میں مبتلا ہیں، اور سود کے بارے میں یہ نہیں جانتے ہیں کہ سود اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ کریم جل جلالہ نے فرمایا ہے کہ جو سود ہے، سود کھانے والے ان کی حالت قیامت کے اندر کیا ہوگی؟ الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، کہ جو شخص یہاں پر سود کھاتا ہے اور جو لوگ سود استعمال کرتے ہیں تو وہ قیامت کے روز میدان محشر میں کھڑے نہیں ہو سکیں گے، بلکہ وہ اس شخص کی طرح کھڑے ہوں گے کہ جس کو شیطان مس کر کے مخبوط الحواس کر دیتا ہے، شیطان چھو کر مخبوط الحواس کر دیتا ہے، ہم کہتے ہیں کہ اس کو جن پڑ گیا ہے۔ بالکل اسی طرح سے وہاں پر قیامت کے روز وہ لوگ ناکام ہوں گے اور وہ اللہ کے حضور کھڑے نہیں ہو سکیں گے، مخبوط الحواس ہوں گے، اور یہ لوگ پھر دوزخ میں چلے جائیں گے سود کھانے کی وجہ سے۔ اسی طرح سے سود کے بارے میں اللہ کریم جل جلالہ یہ فرماتا ہے کہ سود اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ ہے۔ کس طرح آتا ہے وہ؟ وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، کہ جو سود باقی ہے اس کو بھی چھوڑ دو، اور اگر تم ایسا نہیں کر سکتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو سود کھانے والا اللہ کے ساتھ جنگ کرتا ہے، اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کرتا ہے، تو کون ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کر سکتا ہے؟ اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ لوگ سود کی حرمت اور اس کے نقصانات اور نحوست سے واقف ہو جائیں اور اس سے کنارہ کشی اختیار کریں۔ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت انداز میں آپ نے سود کی حرمت اور اس کا پس منظر بیان کیا۔ میں چلتا ہوں جناب مفتی وقار مدنی صاحب آپ کی طرف، اور جہاں سے مفتی صاحب سے جو سوال ہوا تھا اسی کا کچھ حصہ، کہ جس طرح کہ آپ نے فرمایا کہ قرآن مجید میں کہ فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، کہ سود کھانے والا اس طرح وہ اللہ اور رسول سے اعلان جنگ کر رہا ہے۔ اور اگلی جو آیت مبارکہ ہے ان کنتم مومنین، اس آیت کا اور پچھلی آیت کا آپس میں کنیکشن کس طرح ہوگا؟ کیا اس دور میں سود کھانے والا مومن نہیں ہے؟ جی بہت شکریہ جی، الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ سب سے پہلے تو میں ذرا ایک ابتدا سے بات کو لے کے چلوں تو بہت بہتر رہے گا۔ اسلام صرف معاشرت کا مذہب نہیں ہے، اسلام معیشت کا مذہب بھی ہے۔ بے شک اسلام نے ہر اس نظام کو متعارف کروایا ہے جو صبح قیامت تک انسانیت کی بقا کا مذہب ہے۔ بالکل اسلام جس معاشرے کے اندر سود جیسی لعنتیں بڑھتی ہیں اس کی اکانومی اور معیشت تباہ ہو جاتی ہے، یہ بات حقیقت